अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, क्रिप्टो करेंसी के बारे में चंद रोज़ पहले मैंने एक वीडियो बना के अपलोड की थी। मीडिया में एक हंगामा बरपा है कि क्रिप्टो करेंसी का कारोबार गैर कानूनी है, स्पेकुलेटिव है, हराम है, सारे डॉलर जो हैं वो बाहर चले जाएंगे, पाकिस्तान का कारोबार तबाह हो जाएगा, इससे टेरर फाइनेंसिंग होगी वगैरह वगैरह। हमने सोचना नहीं होता, हम रिएक्ट करते हैं। ब्रेनस्टॉर्मिंग करके इससे फ़ायदा उठाना चाहिए और नुकसानात पे भी गौर करना चाहिए और रेजिस्ट नहीं करना चाहिए। आइए इस इशू पे ज़रा हम एक इसकी हॉलिस्टिक पिक्चर देखते हैं। नाजरीन, क्रिप्टो करेंसी वर्चुअल करेंसी है, इसकी कोई फिज़िकल शेप नहीं। अब दुनिया के अंदर ये तब्दीली यानी चेंज आ चुकी है। मैं चेंज मैनेजमेंट के स्टूडेंट की हैसियत से आपको ये बता सकता हूँ कि जब दुनिया में कोई तब्दीली आती है तो लोग क्या करते हैं। 3 किस्म के लोग या ममालिक होते हैं। पहला ये है कि रेजिस्ट करते हैं, यानी कि चेंज को नहीं आने देना। दूसरी किस्म के वो लोग होते हैं जो कि ऑब्ज़र्व करते हैं, यानी इसका मुशाहिदा करते हैं और इस पे गौर खौस करते हैं, और जब देखते हैं कि ये चेंज आ चुकी, इसको हम तब्दील नहीं कर सकते, तो वो फिर इसके साथ मिल जाते हैं और इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। और तीसरी किस्म के लोग या कंट्रीज़ कौन से हैं? जो कि क्रिएटिव हैं, इनोवेटिव हैं, जो कि तब्दीली लाते हैं और तब्दीली ला के उससे फ़ायदा उठाते हैं। और जब लोग उनकी लाई हुई तब्दीली के बारे में डिस्कशन कर रहे होते हैं, इतने में वो कुछ और सोच के आगे बढ़ जाते हैं। अब हमें ये देखना चाहिए कि ये हम आपस में बहस ना करते रहें। ये तब्दीली आ चुकी है, इसको आपने काबू में लाने की कोशिश करनी चाहिए। इसको अपने ऊपर सवार नहीं करना चाहिए, हमें इसके ऊपर सवार होना चाहिए। नाजरीन, इसको रेजिस्ट करने वाले कौन हैं? ऑब्वियसली जिनके के कारोबार मुतासर होंगे। तो 3 सेक्टर्स जो है ना बहुत अहम हैं। पहला बैंकिंग सेक्टर, दूसरा मनी चेंजर, तीसरा स्टॉक एक्सचेंज। ज़ाहिर है कि इन तीनों के कारोबार पे इसका मनफी असर होगा, नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। इन तीनों शोबों के मुतालिक जो है वो बड़ी तफसील से बात हो सकती है, लेकिन मैं इस वीडियो को शॉर्ट रखूँगा। और मेरी राय में जो सिंध हाई कोर्ट में इसका एक रेट पटिशन दायर है कि इसको लीगल करार दिया जाए, और सिंध हाई कोर्ट ने मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को कहा है कि 3 महीने के अंदर अंदर हमें इसकी रिपोर्ट सबमिट की जाए। मेरी राय ये है कि ये 3 एरियाज़ जो मैंने अभी आपको मेंशन किए हैं, बैंक, स्टॉक एक्सचेंज और मनी चेंजर, उनको बुला के भी पूछना चाहिए कि भाई आपके कारोबार पे क्या असरात होंगे। और ये जो 3 एरियाज़ हैं, इनको भी क्रिप्टो करेंसी को रेजिस्ट करने की बजाय सदेबाप करना चाहिए कि वो किस तरह ये इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, या अपने एक्सचेंज बना के क्या जो है ना मुल्क के लिए क्या कुछ कर सकते हैं। पहले जो चेंजेस आई, नाजरीन, आपने देखा कि कोई उनको रोक नहीं सकता, क्योंकि जो ग्लोबल चेंज आती है उसको आप रोक नहीं सकते हैं। पहले बार्टर सिस्टम था, यानी कि अशिया के बदले हम अशिया देते थे। फिर ये है कि सोना चांदी दरमियान में रख लिया कि ये देने के बाद जो है ना अशिया या और चीज़ें ख़रीदी जा सकती हैं। फिर सोना चांदी का तो ये हुआ कि लेके जाना, चोर चक्के डाकू मुश्किलात थी, तो पेपर करेंसी निकल आई। फिर बैंक आ गए। अब जब बैंक आए तो उसके बाद जब इंटरनेट आया तो हम ऑनलाइन सारी ट्रांजैक्शंस करते हैं, लेकिन बैंक जो है दरमियान में एक गारंटी के तौर पे काम कर रहा होता है। तो अब ये कंप्यूटर का दौर आ चुका है, ये ऑनलाइन है सारा कुछ, और वर्चुअल जो मनी है वो आ चुकी है, इससे कारोबार शुरू हो चुका है। तो मेरा तजिया ये है कि हुकूमत को जो क्रिप्टो करेंसी है उसको
ریگولرائز کر دینا چاہیے. اور اس میں فوائد کیا ہیں؟ یہ فائدہ ہے کہ اگر گورنمنٹ اجازت دیتی ہے تو اپنے ملک میں یعنی پاکستان کے اندر جو ہے اس کے ایکسچینجز کھولے جانے چاہیے. اس سے یہ ہوگا کہ پاکستانی لوگ جو ہیں اپنے جب ایکسچینجز کے تھرو کام کریں گے تو وہ ٹریسیبل ہوں گے. اور جو پاکستانی ایکسچینج کے تھرو باہر میں مقیم جو لوگ ہیں یا دوسرے ملکوں کے جو لوگ ہیں جب وہ ان کے تھرو کام کریں گے تو وہ بھی ٹریسیبل ہوں گے. اور گورنمنٹ کو اس پہ ٹیکس لگانا چاہیے اور اس سے اربوں ڈالر جو ہیں وہ کمائے جا سکتے ہیں. دوسرا یہ ہے اجازت دینے سے یا لیگلائز کرنے سے یہ ہے کہ ٹیرر فنانسنگ کا خطرہ جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہو جائے گا. اور اگر ہے بھی تو وہ لوگ پھر ٹریسیبل ہوں گے کیونکہ ایکسچینجز جو ہیں وہ ہمارے ملک کے اپنے اندر ہوں گے. اور پھر حکومت کو یہ بھی تو دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ جو اسٹاک ایکسچینجز ہیں ہمارے اس وقت ان میں سٹہ بازی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اس پہ یہ ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک اور بہت اہم بات ہے. یہ سارا جو میں کہہ رہا ہوں نا ہالسٹک پکچر دیکھیں، ان ساری چیزوں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ پوری دنیا کے اندر بلیک منی کا حجم جو ہے وہ ڈاکومنٹڈ یا لیگل منی کے تقریباً برابر ہے. اور ساری دنیا میں جو انڈر ورلڈ کے لوگ ہیں وہ بہت پاورفل اور اسٹرانگ ہیں. اگر ہم نے کرپٹو کرنسی کو رجسٹ کیا تو اس سیکٹر پر ہمارا کنٹرول زیرو ہوگا. اگر ہم اپنے قوانین بنا کے ایکسچینجز کھول کے تو پھر کسی حد تک ہم اس کو اپنے کنٹرول میں لے آئیں گے. اور پھر جو بلیک منی ہے وہ اس سیکٹر میں جائے گی تو وہ ٹریسیبل ہوگی. اس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس وصول کر سکے گی. اچھا، میرا تجزیہ یہ ہے کہ بینکنگ سیکٹر اور منی جو چینجرز ہیں اب یہ مستقبل میں ان کی عمر جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. یہ دونوں سیکٹر کو سروائیول کا طریقہ یہ ہے کہ وہ اس پہ غور کریں اور اس کے ساتھ دیکھیں کہ کیسے اپنے آپ کو ملا کے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اس طرح کریں کہ یہ سارا کچھ کنٹرول میں آئے تاکہ الٹیمیٹلی ہمارے جو لوگ ہیں ان کا پیسہ ضائع نہ ہو اور ہمارے وطن عزیز کو نقصان نہ پہنچے. میری رائے یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت کے اپنا اس سے یہ جو اگر لیگلائز کریں گے تو اپنے لوگوں کا پیسہ بھی بچا سکیں گے. انٹرنیٹ کی دنیا میں اور بہت سی چینجز آ رہی ہیں. گورنمنٹ کو خود ان چینجز کو لیڈ کر کے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ ایک بات نہیں ہے، اور بہت سی چینجز جو ہے نا وہ آ رہی ہیں اور یہ بہت قریب ہیں. چینجز جو ہے باہر بیٹھے ہوئے اس پہ کام کرنے والے بہت اچھے طریقے سے اس پہ ریسرچ کر رہے ہیں. اور ہمیں یہ ہے دوسروں کا مستعار نالج کتنی دیر تک ہم جو ہے نا اس سے سروائیو کر سکتے ہیں. ہمیں اپنا نالج جنریٹ کرنا چاہیے. ہمیں اس ایریا میں کریٹیو لوگ جو ہیں وہ پیدا کرنے چاہیے اور بہت ہیں پاکستان کے اندر جینیس لوگ ہیں ایسے جو ہیں. ان کو آپ اپنے ساتھ میں لائیں اور ان کو ٹاسک دیں اور دیکھیں کہ یہ جو سارا انٹرنیٹ کی دنیا ہے اس کے اوپر آپ کس طرح کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پر کھل کے ڈسکشن ہونی چاہیے اور ہر ایک شخص کو اجازت دی جانی چاہیے کہ وہ اخباروں میں لکھے یا ویڈیوز بنائے یا اور کسی طریقے سے اپنا علم جو ہے وہ شیئر کرے. اور پاکستان گورنمنٹ کو میں سجیسٹ کروں گا کہ پریشر گروپ کے اثر میں آ کے آپ جو ہے نا کرپٹو کرنسی کو اس طرح بلائنڈلی ختم کرنے کی یا اللیگل کرنے کی جو ہے نا وہ بات نہ کریں. غور و خوض کریں. کیوں کہ دنیا تبدیل ہو رہی ہے. چینج آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. آپ کے پاس کریٹیو انوویٹیو لوگ جو ہے نا وہ نہیں ہیں. آپ نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ توجہ نہیں دی. آج بھی شروع کر دیں. ہمارے ملک کو اور لوگوں کو فائدہ ہوگا. ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. خالد اقبال کی طرف سے آپ کے لیے بہت دعائیں.